अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिल अमीन फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल हमने 18वीं आयत मुकम्मल की। 17वीं और 18वीं आयत को एक दफ़ा फिर देख लेते हैं। एक मिसाल बयान की गई है उन लोगों की जो मुनाफिक हैं, जो मुंह पर कहते हैं कि हम ईमान ले आए, लेकिन जब वो अपने लोगों में जाते हैं तो ये कहते हैं कि हम उनके साथ, मोमिनों के साथ, रसूलुल्लाह के साथ मजाक कर रहे थे, हम ईमान नहीं लाए। तो उनकी मिसाल ऐसी है, मसलुहुम कमसल्लज़ इस्तौक़दा नारन, जैसे किसी शख्स ने आग जलाई, फलम्मा, पस जब, अज़ाअत माहौलहु, उस आग ने उनके माहौल को, जो उनके माहौल में था, उसको रोशन कर दिया, ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह उनका नूर ले गया, व तरकहुम, और उनको तर्क कर दिया, फी ज़ुलुमातिन, अंधेरों में, ला युबसिरून, कि वो देख नहीं सकते, सुम्मुम बुकमुम उम्युम, वो बहरे हैं, गूंगे हैं और अंधे हैं, फहुम, पस वो, ला यरजिऊन, नहीं लौटेंगे। आज आयत नंबर 19 से शुरू करते हैं। औ कसय्यिबिन मिनस समाई फीही ज़ुलुमातुन व रअदुन व बरक़ुन यजअलूना असाबियहुम फी आज़ानिहिम मिनस सवाइक़ हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफ़िरीन। औ का मतलब, और यहाँ से दूसरी मिसाल शुरू हो रही है। यानी एक तो ये कहा जा रहा है कि या तो उन लोगों की मिसाल वो है जो पहले बयान की गई कि एक शख्स ने देखने के लिए अंधेरे में रोशनी की और अल्लाह उनकी रोशनी और उनका नूर ले गया, और दूसरी अब मिसाल बता रहे हैं, या फिर उन लोगों की मिसाल ऐसी है। औ का मतलब या, का जैसे, और का के बारे में समझ लीजिए कि हमारी ज़मीर में भी का मौजूद है, का या ईया का, लेकिन ये या तो लफ्ज़ के आखिर में होता है या ईया के साथ होता है। जब किसी लफ्ज़ के शुरू में कहा जाए तो उसका मतलब होता है जैसे। औ कसय्यिबिन, सय्यिब इसका मतलब होता है मूसलाधार बारिश, या जैसे मूसलाधार बारिश हो, मिन से, अस्समा, अलिफ लाम खास करने के लिए हमारे आसमान की बात हो रही है। समा आसमान या बुलंदी, बुलंदी को समा कहते हैं। इस लफ्ज़ को भी अच्छी तरह समझ लीजिए कि हम बचपन से इस नज़रिए में रहते हैं कि जैसे ये जो ऊपर एक नीली सी चादर हमें नज़र आती है, तो ये आसमान है। इसको आसमान नहीं कहते, आसमान कहते हैं इर्द गिर्द, ज़मीन से ऊपर जो कुछ इर्द गिर्द हमारे है, यानी ज़मीन के इर्द गिर्द सारा कुछ, जो कुछ भी स्पेस है, इसको आसमान कहते हैं। तो ये सारा कुछ जो हमें नज़र आता है ऊपर, ये सब आसमान है। मिनस समा, यानी जैसे बारिश हो, या जैसे बारिश हो आसमान से, आसमान में या आसमान से, फी ही, में, ही, उसका मतलब यानी बारिश में, ये ज़मीर जो है बारिश की तरफ लौट रही है। यानी या तो उनकी मिसाल ऐसे है कि जैसे आसमान से मूसलाधार बारिश हो, और उस बारिश में क्या हो, फी ही, उसमें, जुलुमात, अंधेरे, वा, और रात, रात कहते हैं ये गरज और कड़क की आवाज़ जो होती है इसको, कि उसमें, उस बारिश में अंधेरे हों और उसमें कड़क और गरज की आवाज़ हो, और वा बरकुन, ये बरक हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, बर्क रफ्तार, बिजली, यानी बिजली की सी रफ्तार, तो इसका मतलब होता है बिजली। यानी आसमान से बारिश हो। अब ये फिर एक तमसील बयान हो रही है उन लोगों की, कि उन लोगों की मिसाल कैसी है कि जैसे मूसलाधार बारिश हो रही हो आसमान में, और उसमें अंधेरे हों और कड़क और गरज हो, यानी कड़क और गरज की जो आवाज़ होती है, और बिजली हो। यजअलूना, या ये मुजारे की अलामत, इसका मतलब वो, उसका, उसे, और ये ज़मीर, यानी ये ज़मीर है, और मुजारे की वजह से इसमें प्रेजेंट और फ्यूचर का तर्जुमा पैदा हो गया है। यानी वो करते हैं, या वो करता है, या वो करेगा। और जाला, ये जाला का मतलब होता है बनाना। ये हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, जालसाजी, जाली कागजात, लेकिन उर्दू में हमने इसका मतलब काफ़ी रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। काफ़ी हमने इसको, यानी हमने इसको सिर्फ जब कोई दो नंबर चीज़ या कोई डुप्लीकेट चीज़ बनाई जाती है तो उसके लिए हम जाला का लफ्ज़ उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, जबकि अरबी में इसका मफहूम बनाने के माना में है। पहली दफ़ा भी किसी चीज़ को बनाया जा रहा हो तो उसके लिए भी जाला का लफ्ज़ इस्तेमाल हो जाता है। तो वो बनाते हैं,
یا کرتے ہیں، واو نون جمع کی علامت. تو یجعلون کا مطلب وہ بناتے ہیں یا وہ کرتے ہیں. یجعلون اصابع، اصابع کا مطلب ہوتا ہے انگلی، انگلی کی جمع یعنی انگلیاں، اور وہ اپنی انگلیوں کو بناتے ہیں. ہم اصابعہم، ہم کا مطلب وہ سب، ان سب، یہ ہو کا پلورل ہے، یعنی اپنی انگلیوں کو، ان کی انگلیاں. اصابعہم علیحدہ سے لکھا ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا کہ ان کی انگلیاں. اور یجعلون اصابعہم، وہ اپنی انگلیوں کو بناتے ہیں. فی، فی کا مطلب میں. آذان، یہ بھی ہم اردو میں آذان کے معنی میں استعمال کرتے ہیں. آذان دراصل یہ بھی اسی سے نکلا ہے کہ آذان کان کی جمع ہے، یعنی دونوں کانوں کی طرف اشارہ ہے کہ آذان کا مطلب ہوا کہ کان، اور ہم پھر یہ وہی ضمیر ان کے کان، یعنی وہ اپنی انگلیوں کو، یجعلون وہ بناتے ہیں، اصابعہم اپنی انگلیوں کو اپنے کانوں میں. یعنی اس کا ہم با محاورہ کیا کریں گے کہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈالتے ہیں. یعنی یجعلون وہ بناتے ہیں اپنی انگلیاں، اصابعہم، ہم کا مطلب ان کی انگلیاں، اور اذانہم ان کے کان، یعنی وہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں بناتے ہیں، یعنی اپنے کانوں میں ڈالتے ہیں یا ٹھونستے ہیں. من سے، السوائق، الف لام خاص کرنے کے لیے، اور سوائق کا مطلب بجلی کے کڑکے. سوائق بھی ایک پلورل لفظ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے بجلی کے جو کڑکے. ہم پہلے دیکھ چکے کہ جو بارش ہو رہی ہے اس کے اندر اندھیرے بھی ہیں، یہ کڑکے بھی ہیں بجلی کے، اور بجلی بھی ہے. تو یہ جو بجلی کے کڑکے ہیں، تو ان کی وجہ سے وہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈالتے ہیں، کانوں میں ٹھوستے ہیں، یعنی کان بند کرتے ہیں. یجعلون اصابعہم فی آذانہم، اپنے کانوں میں اپنی انگلیاں ٹھوستے ہیں. من الصواعق، یعنی بجلی کے کڑکے کی وجہ سے. حذر، ڈر. الموت، الف لام، یہ بھی خاص کرنے کے لیے. ہم جانتے ہیں یہ کس موت کی بات ہو رہی ہے، جو اس بجلی کی وجہ سے، بارش کی وجہ سے، اس طوفان اندھیرے کی وجہ سے جو موت واقع ہو سکتی ہے اس کی طرف اشارہ ہے. تو حذر الموت، موت سے ڈرتے ہوئے، یعنی وہ بجلی کے کڑکے کی وجہ سے، اپنے بجلی کے کڑکے کی وجہ سے، من الصواعق اپنے کانوں میں، فی آذانہم یجعلون اصابعہم وہ اپنی انگلیاں ڈالتے ہیں موت کے ڈر سے. واو اور اللہ، اللہ. محیط، یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، احاطہ کرنا، کسی چیز کو گھیر لینا. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کو محیط. اور میم، اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ میم جب کسی لفظ پر داخل ہو جائے تو اس سے کرنے والا، خالی حیتن کا مطلب احاطہ ہوگا، لیکن محیط میم کی وجہ سے احاطہ کرنے والا، گھیرنے والا. تو واللہ محیط، کہ اللہ گھیرے ہوئے ہے. بے کا مطلب ساتھ، ذریعے سے، وجہ سے، کو. الکافرین، الف لام خاص، یعنی یہ جو پیچھے کافرین ہیں ان کی بات ہو رہی ہے، جن کے لیے یہ تمثیل پیش کی جا رہی ہے. کافر، انکار کرنے والا. کافر وہ ہے جس کو دعوت دی جائے اور وہ اس دعوت کو ٹھکرا دے، اس کو ہم کافر کہتے ہیں. تو یعنی جس کو یہاں پر الف لام ایک تو ان لوگوں کے لیے بھی خاص کا معنی دے رہا ہے، اور دوسرا یہ بھی بتا رہا ہے کہ یہ جو دین کی دعوت محمد رسول اللہ نے دی تھی اس کا انکار کرنے والے. تو الکافر یعنی یہ خاص کافر شخص، اور یانون جو ہے وہ جمع کی علامت ہے. تو الکافرین، یہ معاف کیجئے گا یہاں پہ واو نون لکھا ہے، یہ دراصل یانون ہے. تو الکافرین، تو الکافرین یعنی یہ خاص لوگ جنہوں نے رسول اللہ کی دعوت کا کفر کیا، جن کا ذکر پیچھے آیا ہے. اور بالکافرین، کہ ان کافرین کے ساتھ، یا ان کافرین کا، یا ان کافرین کو. تو اللہ جو ہے وہ گھیرے میں لیے ہوئے ہے ان کافرین کو، اللہ نے ان کا احاطہ کیا ہوا. ایک دفعہ پھر دیکھ لیجئے، یعنی جیسے بارش سیب من السمائی، آسمان سے، فیہی اس میں، اس بارش میں، یعنی ظلمات اندھیرے، ورعد و برق کڑک اور بجلی. یجعلون اور وہ بناتے ہیں، اصابعہم اپنی انگلیاں، فی آذانہم اپنے کانوں میں، من الصواعق کڑک کی وجہ سے، یعنی کڑک سے،
حذر الموت، موت سے ڈرتے ہوئے، واللہ محیطم، اور اللہ گھیرے میں لیے ہوئے ہے، احاطہ کیے ہوئے ہے، یا احاطہ کرنے والا ہے، یا گھیرے میں لینے والا ہے، بالکافرین، الکافرین، ان سب کافروں کو۔ انشاءاللہ تعالی اگلی آیت سے کل اس تمثیل کو مکمل کریں گے، اور پھر دونوں تمثیلوں پر ایک چھوٹی سی بحث بھی کریں گے۔ آخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔